گامس مز اکشن کمی آ سکے آپ کا کھڑی کا ریسیونگ اسٹیشن سوشل میڈیا کے ذریعے بھی باقی اس کے ذریعے بھی اس کا کولڈ چین کیسے مینٹین رکھتے ہیں؟ سر یہ لیکوڈ نائٹروجن ہے اس کے اندر -196 ڈگری سینٹی گریڈ کا ٹیمپریچر ہے. ہمارے یہاں لیکوڈ نائٹروجن کا کہیں پلانٹ ہے؟ سر پلانٹ نہیں. کے نام سے محفل کا آغاز ہم کرتے ہیں. خدا کے نام سے بجناڑی جو ہے یکجا ہوئی, ایک جٹ ہو کر انہوں نے نیشنل کانفرنس کو چنا. آنریبل MLA حاجی سجاد شاہین صاحب, آپ نے یہاں کے لوگوں کو دیکھا ہے, ان کے ساتھ بیٹھے ہو, یہاں کی شادیاں تک اٹینڈ کی ہے. اب ہمارے حالات ہم سے بسم اللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. مجھ کو پہنچایا اس مقام پہ جس کا انتظار میں 20 سال سے کر رہا تھا. مجھے اپنا کوئی فائدہ چھمے یقین یش بناؤ, یہ ان دوریوں کو مٹائے گا جو اس بہو اور منگت کے بیچ میں. بہرحال حلقہ انتخاب میں رہنے والے ہر فرد بشر کو ایک عزت کی زندگی, ایک ڈگنیفائڈ زندگی فراہم کرنا آج کی کوشش نہیں تھی, 20 سال پرانا خواب تھا. اسی جدوجہد نے مجھے کھڑا رکھا, اسی عزم نے مجھے کھڑا رکھا. ایک تعلیمی ادارہ یونیورسٹی لیول کا قائم ہوا, وہ ایک پہلی دفعہ 1947 سے آج تک کسی بھی کانسٹیٹوئنسی کے ریاست کے کسی بھی MLA نے آج تک وہ بل کے ذریعے کسی ادارے کو بنانے کا کام نہیں کیا. آج آپ کے ووٹ نے یہ تبدیلی, یہ کام کر دیا. ہندو صاحبہ کا بڑا مشکور اور ممنون جنہوں نے اس یونیورسٹی کے منظور ہونے میں میری مدد کی. ہم ایک ریسیونگ اسٹیشن بنائیں گے جس سے سردیوں میں آپ کی بجلی میں جو کٹوتی ہے, جو تاریں کٹتی ہے, اس میں کمی آ سکے. آپ کا کھڑی کا ریسیونگ اسٹیشن پچھلے 14 سے کھڑی کے ریسیونگ اسٹیشن پہ 6.3 میگا واٹ کا آپ کا ٹرانسفارمر انشاءاللہ 1-2 ہفتے کے اندر یہاں پہ لگے گا آپ کا. اس کے علاوہ تو میں آج یہ اعلان کرتا ہوں کہ آپ کو ہم 1-2 دن کے اندر ایک ایمبولینس یہاں بھجوا دیں گے جو آپ کے پاس یہی رہے گی. میں آپ کو دوسری بات, ہم کھڑی کے ہسپتال پہ
3.25 करोड़ रुपया मैंने सैंक्शन कराया, उसको बेहतर कर रहे हैं। हटा पड़ गई अस्पतालों में मैंने करोड़ों रुपया, तकरीबन 29 करोड़ इस साल मैंने यहाँ पे मंजूर कराया, जिसमें हमारे खड़ी पोगल के अस्पताल, बनिहाल के अस्पताल, गूल के अस्पताल, संगलदान के अस्पताल बेहतर हो सके। यहाँ पे सड़क की बात रहमान साहब ने की कि सड़क जो है वो खस्ता हाली का भी शिकार है और पतली भी सड़क बहुत नैरो है। मैंने एक प्रपोजल गवर्नमेंट को दिया है कि 2 सड़कें इस साल हमने प्रोजेक्ट में उठाई है, नाजराना से महू और बनिहाल से मंगित, ये चूंकि दोनों हमारे टूरिस्ट से रिलेटेड मुकाम है, इन दोनों की सड़कों के लिए हमने प्रपोजल इसकी वाइडनिंग का हमने डाल दिया हुआ। बुद्धिमोदय हर गांवस मज अक्सर आई कि मैं हल्का इंतखाब बनिहाल की हर उस विधवा बहन और बेटी के लिए रोजगार का बंदोबस्त करूंगा, क्योंकि हमने देखा है अपनी विधवा बेटियों को मशीनें फराहम करूंगा, सिलाई मशीनें, लेकिन मशीनें उनको पहुंचाने से पहले हम उनको ट्रेनिंग कराएंगे ताकि वो कपड़े सीना सीख सके। Mit 8 सास लवेंडर कुल यम बगराव mit 5 सब्जी हिंद बेल पैकेट तिम बगराव तुह बे दान बायोमास दान चूल्हे, वो हमने एक लिस्ट कही थी यहाँ पे अपने साथियों को, तिमो लिस्ट बनामुस, तिम हाथ तकरीबन तिम बोगराव आज ये, और जिसमें महू का जो स्कूल है मैंने 52 लाख रुपए महू के स्कूल के लिए, हायर सेकेंडरी स्कूल के लिए सेक्शन कराए। मैंने हायर सेकेंडरी स्कूल खड़ी के लिए 1 करोड़ 75 लाख रुपए सेक्शन करवाया। मैंने जीपीएस महू के लिए 32 लाख रुपए सेक्शन करवाया। मैंने कुटजी स्कूल के लिए MS कुटजी 52 लाख रुपए सेंक्शन करवाया। मैंने हरगा मंगित के लिए 48 लाख रुपए सेंक्शन करवाया। HS पुजला के लिए 47 लाख सेंक्शन करवाया। HS त्रिगाम के लिए 37 लाख रुपए सेंक्शन करवाया। आपकी PHC की डिमांड है, मेरा आपसे वादा है, मैंने PHC की डिमांड असेंबली में भी रखी और मैंने इसमें कार्रवाई शुरू कर दी है। इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द आपका यहाँ पे PHC खुलेगा, यह आपसे वादा है। कराया और उन्होंने इस दफा असेंबली में महू और मगित में टूरिज्म को स्टार्ट करने की बात कही। अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी के 54 अस्पतालों, 54 स्कूलों में डिजिटल स्मार्ट बोर्ड दिए।